अस्सलाम वालेकुम नाजरीन व सामईन, आपका हमारे ATR उर्दू चैनल में खैर मकदम और इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं क्लास को, और ये क्लास चल रही है आपकी दरख्शां दर्जा नहूम की। इसमें आपने अभी पढ़ लिया है एक अजीम गज़ल गो शायर दर्द के बारे में। आज उनकी गज़ल हम पढ़ने वाले हैं, जो गज़ल बहुत बेहतरीन है, और उनकी दो गज़ल हमारे निसाब में शामिल है। उन दोनों को यहाँ पर पढ़ेंगे और उसको समझेंगे भी, क्योंकि दर्द बड़े शायरों में उनका शुमार होता है। जिस ज़माने के शायर थे उसमें गज़ल गोई का एक रुझान इश्क़ हकीकी या तसव्वुफ़ का भी था, जिससे दर्द भी ताल्लुक़ रखते थे। दर्द भी उसमें शेर कहते थे। गोया कि दर्द एक सूफी शायर थे, उनके दिल में अल्लाह और उनके बंदों की मोहब्बत भरी हुई थी। इस मोहब्बत और दर्दमंदी का दर्द की गज़लों में खुलकर इजहार हुआ है, वो आप उनकी गज़लों में महसूस करेंगे। सूफी का अकीदा ये है, यानी उनका मानना ये है कि अल्लाह की ज़ात ही असल है और बाकी सारी चीज़ों में उसकी कोई हकीकत नहीं है, मगर दुनिया की हर शय में उसके बनाने वाले यानी अल्लाह का जलवा नजर मौजूद है, नज़र आता है। इंसान दुनिया में रहता है तो खुदा का जलवा देखने के लिए बेचैन रहता है। उसका वजूद एक ऐसे कतरे की तरह है जो दरिया यानी अपने असल से मिलने के लिए बेकरार हो। अगर वो अल्लाह से न मिल सके तो उसकी हस्ती बेमाना है, और अल्लाह से विसाल ही उसके लिए राहत का सबब है। यही वो बातें हैं जो दर्द ने अपने इस गज़ल में जो अभी हम पढ़ने वाले हैं उसमें बयान किया है, और इसका अंदाज़े बयान बहुत सादा और रवा भी है। देखिए उन चीज़ों को। यहाँ पर गज़ल है कि तोहमतें चंद अपने ज़िम्मे धर चले, जिस लिए आए थे हम सो कर चले। यानी वो हमने कर लिया, कुछ अपने ज़िम्मे हमने इल्ज़ाम भी ले लिया है, कुछ तोहमत भी, कुछ बहतान भी लिया है, और फिर जिस लिए आए थे वो करके हम चले जा रहे हैं। जिंदगी है या कोई तूफान है, ये जिंदगी है या कोई तूफान, इधर आया और उधर खत्म। हम तो इस जीने के हाथों मर चले, हमें तो इस जीने ने गोया के मार डाला है। शम्अ की मानिंद, मानिंद कहते हैं जैसा, मुताबिक, हूबहू की तरह को। हम इस बज़्म में यानी चराग की मानिंद हम इस बज़्म में हैं। चश्मे नम आए थे दामन तर चले, रोते हुए आए थे और दामन भिगो कर जा रहे हैं। खुद रोते हुए आए थे और दामन तर, दूसरों के दामन को भिगा करके जा रहे हैं, दूसरे लोग रो रहे हैं। जूं शरर ए हस्तिये बेबूदियां, शरर, अब देख लीजिए यहाँ पर शरर आग की चिंगारी को कहते हैं। उसके बाद है कि बेबूदियां बारे हम भी अपनी बारी भर चले। बारे का मतलब लेकिन, आखिर। हस्ती बेबूद, बेवजूद, ऐसी हस्ती जिसकी कोई वक़्त न हो, कोई अहमियत न हो। तो कह रहे हैं कि जूं शरर ए हस्ती बेबूदियां, बेवजूद हस्ती बेवक़्त की तरह से आए, यहाँ पर रहे। यानी ऐसी चिंगारी जिसकी कोई अहमियत नहीं है, लेकिन हम भी यहाँ अपनी बारी भर चले हैं, हम भी यहाँ अपनी बारी पूरी करके जा रहे हैं। सातिया यहाँ लग रहा है चल चलाओ, जब तलक बस चल सके सागर चले। तलक तक यानी जब तक, यहाँ पर चल चलाओ लग रहा है ए पिलाने वाले, इसलिए जब तक चल सके तब तक बस क्या चलना चाहिए, सागर चलना चाहिए, इसलिए सागर ही पिलाओ। ये पहली गज़ल है। दूसरी गज़ल देखिए, तुझी को जो यहाँ जलवा फरमा न देखा, बराबर है दुनिया को देखा न देखा। वह कि आपने पहली गज़ल में इस हकीकत का इजहार किया कि इंसान जब इस दुनिया में आता है तो अपनी आमद के मकसद को भूल जाता है। नतीजा ये होता है कि वो दुनिया में फंसकर चंद लम्हात अपने सर कर लेता है और नापायदार दुनिया से रुखसत होते वक्त गुनाहों का शिकार होकर जाता है, जो उन्होंने पहले शेर में कहा कि तोहमतें चंद अपने ज़िम्मे धर चले। जबकि दूसरी गज़ल में शायर इश्क़ इलाही की मुख्तलिफ कैफियतों को पेश कर रहा है, और ये दिखाया है एक सच्चे आशिक यानी सूफ़ी की अपने महबूब यानी अल्लाह से जुदाई के सबब क्या हालत होती है, क्या हालत हो रही है। देखिए यही कह रहा है, तुझी को जो यहाँ जलवा फरमा न देखा, बराबर है दुनिया को देखा न देखा।
یعنی کہہ رہا ہے شاعر کہ اے میرے رب کریم، اے خدا، اے مالک حقیقی، اگر آپ کو ہم نے یہاں پر نہیں دیکھا تو برابر ہے، ہم نے دنیا کو دیکھا نہیں دیکھا اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میرا غنچہ دل ہے دل گرفتہ، میرا غنچے کی مانند دل ہے، غنچے کی طرح دل ہے، اور یہ کیا ہے؟ دل گرفتہ، یعنی مغموم دل ہے، غمگین ہے، عاشق کا دل ہے کہ جس کو کسوں نے کبھو وا نہ دیکھا، جس کو کسی نے کبھی کھلا ہوا نہیں دیکھا ہے۔ اب یہ شعر دیکھیے، اذیت مصیبت ملامت بلائیں، اذیت مصیبت ملامت بلائیں، تیرے عشق میں ہم نے کیا کیا نہ دیکھا۔ کہہ رہا ہے اے میرے خدا، ہم نے آپ سے بے پناہ محبت کی ہے، اس قدر ٹوٹ کر آپ سے عشق کیا ہے کہ اس میں کیا ہوئی؟ اذیتیں بھی آئیں، تکلیف، اس کے بعد مصیبت، پریشانی، ملامت یعنی لان تان بھی کہے، برائی بھلائی بھی کہی، بلائیں اور تکالیف بھی آئی، یعنی آسمانی مصیبتیں بھی آئی ہیں۔ ان دکھ اور تکلیف جو پریشانیاں ہیں، جو ہماری لعنت و ملامت ہوئی ہے، جو ہماری برائیاں ہوئی ہیں، ان سب کو ہم نے جھیلا ہے، اور کس میں؟ تیرے عشق میں۔ کیا مجھ کو داغوں نے سروے چراغاں، کیا مجھ کو داغوں نے سروے چراغاں، یہاں پر سرو چراغاں ہے، سرو ایک درخت ہے جو سیدھا مخروطی شکل کا ہوتا ہے، سرو چراغاں سے مراد وہ جھاڑ ہے جو سرو کی طرح ہوتا ہے، یعنی محفلوں میں روشن کیا جاتا ہے اس کو، تو وہی ہے سرو چراغاں۔ تو مجھ کو داغوں نے سرو چراغاں کیا، یعنی وہ کیا ہے؟ ظاہر کیا۔ اس کے کبھو تو نے لیکن نہ دیکھا نہ دیکھا، کبھو تو نے نہیں دیکھا، یگانہ ہے تو آہ بے گانگی میں، یگانہ اکیلا ہے، اور اکیلا ہے کس میں؟ بے گانگی میں، بے گانگی خلق سے بے دل نہ ہو غالب، بے دلی بے گانگی کٹاؤ، تو آہ بے گانگی میں، تو بے گانگی میں بھی اکیلا ہے، کوئی دوسرا اور ایسا نہ دیکھا، ہم نے کسی دوسرے کو بھی ایسا نہیں دیکھا۔ حجاب رخ یار تھے آپ ہی ہم، کھلی آنکھ جب کوئی پردہ نہ دیکھا۔ ہم حجاب رخ یار تھے، اپنے آپ میں آنکھ کھلی تو ہم نے کوئی پردہ نہیں دیکھا۔ شب و روز اے درد در پہ ہو اس کے، کسوں نے جسے یہاں نہ سمجھا نہ دیکھا۔ شب و روز دن رات کو کہتے ہیں، رخ یار دوست کا چہرہ، محبوب کا چہرہ یہ ہے، اس کو ہم نے کبھی نہیں دیکھا۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ انہوں نے اللہ سے جو محبت کی، اس کے جدائی کے سبب ان کے دل پر جو کچھ بیت رہی تھی، جو ان کے ساتھ سلوک ہو رہا تھا، اس کو اس میں نہایت سلیقے سے بیان کر دیا ہے۔ یہ شعر بہت واضح تھا، اس میں اتنے رواں اسلوب میں، اتنے آسان الفاظ میں ساری باتیں کہہ دی ہیں درد نے، کہ اس جیسا اسلوب بہت کم لوگوں کا ہے، بہت کم شاعروں کا ہے۔ آپ کو اگر یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، ہمارے چینل کو جوائن ضرور کر لیجئے۔ پھر ہم آپ سے ملتے ہیں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔